Politics, class system and religion in Pakistan. तो पर्टिकुलरली जैसा कि टॉपिक एक सेल्फ रिफ्लेक्टिव काइंड ऑफ टॉपिक है, जिसमें हम कोशिश करेंगे कि किस तरह जो पॉलिटिक्स और फिर क्लास सिस्टम है वो रिलीजन के साथ किस तरह इंटरेक्ट करती है, किस तरह इंटरप्ले करती है, और पॉलिटिक्स जो है और फिर क्लास का जो सिस्टम है उसका रिलीजन के साथ किस तरह का ताल्लुक है. तो द पॉलिटिकल यूजेज ऑफ रिलीजन इज क्वाइट ओल्ड एज मैन. ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता है कि रिलीजन को पॉलिटिकली इस्तेमाल करना और पॉलिटिकल और पॉलिटिक्स गेन के लिए ये उतना ही पुराना है जितना इंसान पुराना है और जितना मजहब पुराना है. इन मोस्ट ऑफ द कंट्रीज रिलीजन इज यूज्ड एज एन इफेक्टिव इंस्ट्रूमेंट इन द पॉलिटिक्स. नो डाउट, अगर हम हिस्ट्री को उठा के देख लें, क्रिश्चियनिटी हो, जुडाइज्म हो, इस्लाम हो, हिंदुइज्म हो, तो रिलीजन का इस्तेमाल जो है वो एज ए टूल, एज अ इफेक्टिव इंस्ट्रूमेंट वो होता है, और इसके लिए पॉलिटिकल इंटरेस्ट और पॉलिटिकल जो गेन है और पॉलिटिकल जो लैंडस्केप है उसके ऊपर इसका बहुत इम्पैक्ट रहा है. द पॉलिटिकल एलीट यूजेस रिलीजन फॉर प्योर पॉलिटिकल गेन, इसमें कोई शक नहीं. और ये ऑल ओवर द वर्ल्ड ये फिनोमिनन है कि जो पॉलिटिकल एलीट होते हैं उनको चाहे मजहब का सहारा लेना पड़े, इकोनॉमिक्स का सहारा लेना पड़े, या कोई कल्चरल कोई एसेट्स का सहारा लेना पड़े, वो इसको यूज करते हैं बड़े इफेक्टिवली अपने पर्सनल जो पॉलिटिकल गेन होते हैं उसके लिए, या पार्टी जो उनकी पॉलिटिक्स होती है उसके लिए वो इस्तेमाल करते हैं. मैनी स्टेट्स इन द वर्ल्ड, अगर हम ऑल ओवर द वर्ल्ड देखें तो वो तो बुनियादी तौर पे कायम ही आइडियोलॉजी ऑफ रिलीजन पे हुई. और इसकी जो क्लासिकल एग्जांपल्स हैं, आप नेपाल की मिसाल ले लें, वो प्योर हिंदुइज्म बेस्ड स्टेट है. आप पाकिस्तान की मिसाल ले लें कि जो पाकिस्तान का बुनियादी जो स्ट्रक्चर है, बुनियाद है, फाउंडेशन है, वो इस्लाम के ऊपर है. आप इजराइल को ले लें कि इजराइल की जो बुनियाद है वो जुडाइज्म के ऊपर है और उसको बुनियाद फराहम करता है जुडाइज्म. तो इसकी बेशुमार एग्जाम्पल्स आपको मिलती हैं. द प्रेवलेंट एग्जाम्पल ऑलरेडी उसमें पाकिस्तान की मिसाल है, उसमें इसराइल की मिसाल है, उसमें नेपाल की मिसाल है, और उसमें सऊदी अरब की मिसाल है. So religions are effective because they directly touch the emotions, feelings and sentiment of the common people who have nothing except religion. ये एक बहुत बड़ी हकीकत है कि जब हम रिलीजन की बात करते हैं तो इंसानों के जो जज्बात हैं, उनके एहसासात हैं, उनकी अकायद हैं, उनकी जो प्रैक्टिसेस हैं, वो उनके लिए बहुत प्राइम वैल्यू रखती है. उनकी एथिक्स हैं, उनकी वैल्यू सिस्टम है, और उनकी जो बेस अगर रिलीजन हो तो दैट इज वेरी मच पैरामाउंट फॉर देम, जिनको वो अपनी जिंदगियों से भी ज्यादा बढ़ के बेहतर और अफजल समझते हैं. दे बिलीव दैट रिलीजन कंस्ट्रक्ट देयर आइडेंटिटीज एंड गॉड इज देयर वेल विशर. अब ये जो आइडेंटिटी की बात है कि रिलीजन आइडेंटिटी प्रोवाइड करता है. आप किसी से पूछे आपका मजहब क्या है, तो वो बताएगा मैं मुसलमान हूँ, यहूदी हूँ, ईसाई हूँ, हिंदू. तो ये एक शनाख्त के तौर पे उसको लेता है, और सेंट्रल पॉइंट जो है वो वही खुदा का है कि खुदा उसका वेल विशर है, उसके साथ है, उसको हिफाजत देता है, उसको तहफ़्फ़ुज़ देता है. फिर क़यामत के बाद, मौत के बाद भी उसको हर मज़हब में कोई ना कोई तसव्वुर, जो मौत के बाद ज़िंदगी का कोई ना कोई तसव्वुर है. तो हिस्ट्री इसके ऊपर बेस करती है. इसमें तमाम जो मसाजिद हैं, जो चर्च हैं, वो इसके ऊपर आपको नजर आएंगे इस तरह के कॉन्सेप्ट के ऊपर. द वर्ल्ड पॉलिटिकल सिनेरियो स्टार्टेड टू चेंज आफ्टर द एरा ऑफ एनलाइटनमेंट. अच्छा बच्चों, एनलाइटनमेंट की जब हम बात करते हैं तो इसका मकसद ये होता है कि ये रेनाइसेंस का जो दौर है, रिवाइवल ऑफ यूरोप की बात करता है, जिसमें फिलॉसफी ने, लॉ ने, सोशल साइंसेस ने और एम्पिरिकल एविडेंस ने अपना रोल अदा किया. और ये 15th सेंचुरी ऑनवर्ड का जो एरा है उसको एनलाइटनमेंट कहा जाता है. तो करंट सिनारियो अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में बेशुमार जो फंड रेजिंग बहुत सारे मामलात होती हैं. आपने देखा होगा मुख्तलिफ उसकी मिसाल आप बेशुमार टीवी के ऊपर प्रोग्राम्स नज़र आएंगे जिसमें बेशुमार उलमा जो हैं वो उनको स्टेट सपोर्ट करती है, वो चंदा इकट्ठा करते हैं, वो उनके ऊपर
وہ پھر اپنا جو ہے دعائیں ہوتی ہیں ملک کے لیے، ملکی سلامتی کے لیے، ملکی جو حکومت کے لیے، ڈیفنس کے لیے، اوورال اندرونی اور بیرونی جو خطرات ہیں، تو وہ ساری جو پولیٹیکل معاملات ہوتے ہیں وہ بیس کر رہے ہوتے ہیں ریلیجن کے اوپر. اور دعاؤں میں پھر بعض اوقات مختلف قسم کے جو علماء ہوتے ہیں اس میں پھر میڈیا کا اپنا کردار ہے کہ میڈیا کس طرح اس کو لیتا ہے، اور پھر میڈیا کس طرح جو حکمران ہیں ان کو پھر پروموٹ کرتا ہے اور ان کو دکھاتا ہے. ابھی ہم بات کرتے ہیں کہ اگر ہم سیم چیز کو اگر ہم لیں ایک پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں، کہ جو جتنے بھی آج تک پاکستان کی جو تاریخ ہمیں نظر آتی ہے وہ کسی نہ کسی حوالے سے جو رولرز ہیں وہ ریلیجن کے ساتھ اٹیچ رہے ہیں. فرام دا ویری بگننگ اف وی سی کہ 1949 میں جو اسلامک جو قوانین تھے، جو پرنسپلز تھے، ان کو آبجیکٹو ریزولوشن کا حصہ بنایا گیا 1949 میں. تو ان کا تعلق جو ہے وہ آج تک پولیٹیکل جو کلاس ہے اور پھر ریلیجن ہے اور پھر اس کا آپس میں انٹریکشن ہے، وہ ہمیں کہیں نہ کہیں بڑا کلوز نظر آتا ہے کہ ریلیجن کی بیس کے اوپر. کیونکہ اٹ از کوائٹ آبویس دیٹ اگین جو ریلیجن کا کو بعض اوقات استعمال بھی ریلیجن کا غلط ہو جاتا ہے، اس کو استعمال کرتے ہیں بعض اوقات، جس کو آپ پولیٹیکل ایڈ کہہ رہے ہیں، وہ صرف اپنی پولیٹیکل گین کے لیے، اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے، لوگوں کے جذبات اور خاص طور پہ ان کے جو مذہبی جذبات ہیں یا ڈینومینیشنز یا سیکٹیرین کائنڈ آف جو پالیٹکس ہے وہ بھی ہمیں پاکستان میں نظر آتی ہے. اور بے شمار اس طرح کے فینامیناز جو ہیں وہ اس میں نظر آتی ہیں. اور اس کی کوئی دوسری پہلو بھی ہیں جس میں خاص طور پہ جب ہم جینڈر ایشو کی بات کرتے ہیں اس کے اوپر بھی پھر کلاسز بیسڈ آن ریلیجن جو ہیں وہ اپنا ایک ویو پوائنٹ رکھتی ہیں. سو پاکستانی ان ناٹ شیل وی کین سے دیٹ پاکستانی سینیریو ریگارڈنگ دس، یہ جو ریلیشن شپ ریلیجن کا اور پالیٹکس کا ہے وہ دیٹ از ویری مچ انٹرسٹنگ. کیونکہ جو ریلیجن ہے اور پالیٹکس آج تک سنس دی بگننگ آف پاکستان یہ دیٹ ہیز بن گوئنگ سائڈ بائی سائڈ، کیونکہ یہ ساتھ ساتھ چلتی رہی ہیں. اور آج بھی بہت ساری جماعتیں ایسی جو رجسٹرڈ جماعتیں ہیں، دینی اسلامی جماعتیں ہیں، وہ پالیٹکس میں حصہ لیتی ہیں اور پھر وہ پالیٹکس کو پھر اپنے پولیٹیکل گین کے لیے بھی ریلیجن کا سہارا لیتی ہیں، اور پھر اس طرح وہ پولیٹیکل ڈومین میں اور پھر ریلیجیس ڈومین میں دونوں میں اپنا حصہ ڈالتی ہیں. اور پھر اس طرح آگے جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹ اور پاکستان کے نیشنل ڈیولپمنٹ میں ان کا کردار ہے. اس کے نتیجے میں سم ٹائم چونکہ پولیٹیکل ڈومین کی بات ہے، پولیٹکس کی بات ہے، سم ٹائم ڈائیورجنسز کہہ لیں، ڈفرینسز کہہ لیں، اس میں وہ بھی پیدا ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں پھر سم ٹائم جو پولیٹکس اور ریلیجن یعنی پولیٹیکل گین اور پھر ریلیجیس گین ان کے درمیان سم ٹائم کانفلکٹ بھی آ جاتے ہیں. یعنی ریلیجیس لیڈرز اور پولیٹیکل لیڈرز ان کے درمیان سم ٹائم ڈفرینسز پیدا ہو جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں پھر ان کی ہم نے بے شمار مثالیں دے سکتے ہیں، جس میں پھر پروٹیسٹ بھی ہوتے ہیں، پھر ان کے ساتھ ایگریمنٹ بھی ہوتے ہیں، پھر ریاست جو ہے ان کے ساتھ مذاکرات بھی کرتی ہے، کوئی نہ کوئی معاہدے بھی ہوتے ہیں. تو یہ بنیادی طور پہ جو ریلیجن اور پولیٹکس کا بنیادی طور پہ جو تعلق ہے یہ بہت ڈیپ ہے، بہت ہسٹورک ہے اور بہت قدیم ہے. پاکستان کے مرز وجود میں آنے سے لے کے آج تک ہمیں یہ تعلق نظر آتا ہے.